अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, सोशल मीडिया पर सैयद अमीनुल क़ादरी साहब के हवाले से बहुत सारी वीडियोस बनाई जा रही है और उसमें ये कहा जा रहा है कि सैयद अमीनुल क़ादरी साहब एक रात के जलसे का 40,000 50,000 रुपया लेते हैं। तो जब ये ख़बर सैयद साहब के पास पहुंची तो सैयद साहब ने क्या कहा वो आज की इस वीडियो में हम आपको सुनाएंगे। तो आइए सबसे पहले हम चलते हैं जिस बात के लिए मैं वीडियो बना रहा हूं उस बात की तरफ। यानी सैयद साहब के पास एक आदमी का कॉल जाता है, फिर वो सैयद साहब से पूछते हैं क्या कोई आपका पीए है या फिर आप एक रात के जलसे का कितना पैसा लेते हैं। तो सैयद साहब ने क्या कहा सुनिएगा। तो आइए सैयद साहब के हम कॉल रिकॉर्डिंग को सुनते हैं, यानी सैयद साहब की बात को सुनते हैं, उसके बाद हम आपसे तफसीली गुफ्तगू करेंगे। तो आइए सुनते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सैयद अमीनुल कौन क़ादरी सा? साहब? जी जी जी, राजस्थान से अर्ज कर रहा था हजरत। जी फरमाएं। जी हजरत, 8 मुहर्रम की तारीख चाहिए थी राजस्थान में। 8 मुहर्रम जी जी, कहाँ के लिए? राजस्थान उदयपुर। असल ऐसा है कि 5 मुहर्रम से लेकर जी 11 मुहर्रम तक मैं मालेगांव में बोलता हूँ। जी तकरीबन अल्हम्दुलिल्लाह 21 साल से अपने गांव में ही बोल रहा हूँ। जी। तो 8 तारीख तो नहीं दे सकता हूँ, खाली नहीं है। सैयद अमीनुल क़ादरी साहब जी फरमा रहे हैं आप? जी जी मैं अर्ज कर रहा हूँ, फकीर अर्ज कर रहा है। कुछ तारीख के लिए हजरत हो सकता है आप? नहीं, वो तो मैंने बताया ना आपसे कि 5 से लेकर के 11 तक मैं मालेगांव में ही रहता हूँ, मेरे अपने शहर में। जी तकरीबन 21 साल से कमोबेश मैं वहीं पे बोल रहा हूँ। जी। तो उन तारीखों में कहीं बाहर जाता नहीं हूँ। तो हजरत कभी आपसे राब्ता करने के लिए हजरत फोन ना लगे तो कोई पीए वगैरह नंबर मिल सकते हैं, बात हो सकती है? पीए जी, आपके कोई पीए हो जिनसे हम राब्ते में रहे हजरत तारीख के लिए? कभी आप? अरे नहीं भाई, नहीं, मेरा कोई पीए वगैरह नहीं है पूरे हिंदुस्तान में, बल्कि कोई मालेगांव में मेरा पीए नहीं है। पीए जो है वो बहुत बड़े लोगों के होते हैं। मैं बहुत बड़ी तहरीक का एक छोटा सा रुकन हूँ। हमारे यहाँ जो है वो अमीर है, उसके बाद मजलिस शुरा है, उसके बाद मुबल्लिगीन है, फिर उसके बाद अरकान है। तो मेरा शुमार अरकान में रुकन में होता है। मैं कभी अपने आप को मुबल्लिग के तौर पे तस्लीम नहीं करता हूँ। तो मेरा पीए कहाँ से हो सकता है? अच्छा, तो लोग पीए? हाँ, मेरा कोई पीए वगैरह पीए नहीं है ना? नहीं, मेरा कोई पीए नहीं है भाई। और आपको अगर तारीख लेना है तो आप मुझे से डायरेक्ट राब्ता कायम करें, और अगर फोन नहीं लगे तो आप मुझे व्हाट्सएप कर दें। जी। तो हजरत कभी अगर तारीख मिल जाए तो हजरत नजराना क्या रहता है आपका? नजराना वगैरह तो हम लोग तय नहीं करते हैं जी, क्योंकि हम अपने तो ये समझते हैं कि जो रातों की कीमत तो नचनियों की तय होती है। दीन के खादिमों की तो कोई तय नहीं होती है। ओहो। रही बात अगर कोई खुशी से कुछ दे दे तो सुन्नत समझ के ले लेते हैं, कोई नहीं देता है तो मुतालबा नहीं करते। आना जाना हम कोई नजराना वगैरह, हाँ आना जाना जो रहेगा तो आप टिकट बना के भेज दीजिएगा। जी भाई, नजराना नहीं होता है तय ना? अकाउंट नंबर वगैरह कुछ नहीं? यदि आला हज़रत रज़ी अल्लाह तआला ने उसको नाजायज और हराम लिखा है तो हम अपने इमाम के मसलक पर चलते उसको नाजायज और हराम ही तस्वुर करते हैं। अच्छा। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक ना किया है और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि आइंदा के हमें इससे महफूज रखें। अच्छा, तो आप राब्ता कीजिएगा। जी। आपको कोई अगर तारीख चाहिए तो अगर मैं फोन नहीं उठा सका या फोन बंद रहा तो आप मुझे अपने नाम के साथ व्हाट्सएप कर दीजिए। मैं रात में प्रोग्राम से फारिग होकर के सब व्हाट्सएप चेक करता हूँ, कोशिश करता हूँ और जो जरूरी होता है उनके जवाब भी देता हूँ। जी, तो इंशाल्लाह आपसे राब्ता रहेगा। जी ठीक है जी। लेकिन मेरा कोई पीए वगैरह नहीं है, आप इस धोखे में मत रहिएगा। जी ठीक जी जी, और हम कोई नजराना भी तय नहीं करते हैं। ठीक है भैया? अच्छा दोस्तों, तो आपने सुना कि सैयद साहब ने क्या फरमाया। सैयद साहब ने क्या कहा कि मेरा कोई पीए वगैरह नहीं है और नहीं मेरा जो है कोई पैसा फिक्स है कि आप जब मुझे बुलाओ तो मुझे इतना दो या फिर इतना दो। हाँ, बस इतना सैयद साहब ने कहा कि आप आने जाने का टिकट बनवा दें, वो भी फ़्लाइट का। इसलिए कि फ़्लाइट का जो टिकट बोलते हैं ये हजरात,
اس لیے بولتے ہیں، آپ ذرا میری بات کو غور سے سنیے گا اور سمجھنے کی کوشش کیجیے گا کہ مان کر چلیں اگر یہ لوگ فلائٹ سے نہیں جائیں گے تو کتنے لوگوں کا دل ٹوٹ جائے گا۔ مان کر چلیں کہ آج ان کا پروگرام بہار کی سرزمین پر ہے، مان کر چلے کہ آج 1 تاریخ ہے اور 1 تاریخ کو ان کا پروگرام بہار کی سرزمین پر ہے اور کل 2 تاریخ کو ان کا پروگرام جو ہے ممبئی کی سرزمین پر ہے۔ تو اب یہ سوچیں کہ جب یہ فلائٹ سے نہیں جائیں گے تو کیا یہ آج کا پروگرام کرنے کے بعد رات میں کل رات تک ممبئی پہنچ پائیں گے ٹرین سے یا پھر گاڑی وغیرہ سے؟ نہیں پہنچ پائیں گے نا، تو فلائٹ سے ہی جانا پڑے گا نا۔ تو اس لیے سید صاحب نے کہا کہ بس آنے جانے کا جو ٹکٹ وغیرہ ہوتا ہے وہ بنوا دیا جائے، اور اسی لیے ہمیں بھی لگتا ہے کہ فلائٹ کا ٹکٹ یہ لوگ کہتے ہیں بنوا دیں تاکہ کل میں آپ کے یہاں بول لوں، پھر پرسوں مجھے دوسری جگہ بولنا ہے۔ اس لیے کہ سید صاحب کے لاکھوں نہیں بلکہ کروڑوں میں دیوانے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان سے باہر بھی سید صاحب بیان کرنے کے لیے جاتے ہیں، لیکن ابھی اس وقت میں سید صاحب کا ہندوستان کے اندر میں اتنا ڈیمانڈ ہے جو میں آپ کو بتا ہی نہیں سکتا ہوں۔ جب کسی پوسٹر میں سید صاحب کا نام آ جاتا ہے تو اس جلسے میں اتنی بھیڑ ہو جاتی ہے جس کا کوئی حساب نہیں ہوتا ہے، اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ جلسہ کامیاب بھی ہو جاتا ہے جس جلسے میں سید امین القادری صاحب پہنچ جاتے ہیں۔ ویسے ہر جلسہ کامیاب ہوتا ہے، لیکن جب سید صاحب آتے ہیں جلسے میں تو بات کچھ اور ہوتی ہے۔ یہ بہت اچھی بات کہی سید صاحب نے کہ میرا کوئی نذرانہ فکس نہیں ہے اور نہیں میرا کوئی پی اے وغیرہ ہے، جو لوگ دے دیتے ہیں میں رکھ لیتا ہوں، کوئی ڈیمانڈ نہیں کرتا ہوں کہ مجھے 20,000 دیجئے، 30,000 دیجئے، 40,000 دیجئے۔ لیکن دوستو میں آپ کو بتاؤں چلتے چلاتے کہ ابھی کے وقت میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو جلسہ والے لوگ ہیں، وہ جو ہیں ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ آپ مجھے 10,000 روپیہ دیں گے تو پہلے 5,000 میرے اکاؤنٹ میں ڈال دیں، پھر جب ہم آپ کے یہاں آئیں گے تو 5,000 آپ میرے ہاتھ میں دیجئے گا۔ مطلب ایسا بھی کہا جاتا ہے، میں کسی کا نام نہیں لوں گا ورنہ لوگ کہیں گے مجھے کہہ رہے ہو مجھے کہہ رہے ہو۔ بس میں اتنا جانتا ہوں کہ کچھ لوگ ہیں جو اس طرح کا کام کرتے ہیں مولانا کے نام پر، شاعر کے نام پر۔ خیر میں زیادہ تفصیلی گفتگو نہیں کروں گا، میں نے سید صاحب کے حوالے سے آپ کو بہت اچھی جانکاری دی ہے۔ اگر آپ کو یہ جانکاری تھوڑی سی بھی اچھی لگی تو آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا اور اس ویڈیو کو خوب شیئر کیجئے تاکہ سید صاحب کے جاننے والے، سید صاحب کے جو فینس ہیں سب کو معلوم ہو جائے کہ سید صاحب کا بیان آیا ہے کہ وہ کتنا پیسہ لیتے ہیں جلسے میں۔ پھر ہو سکے تو جو لوگ سید صاحب کو بلانے کی خواہش رکھتے ہیں وہ سید صاحب کو دعوت دیں اور پھر بلائیں، پھر سید صاحب کو فیس ٹو فیس دیکھیں اور بیان کو سنیں۔ یہ بہت اچھی بات آپ کو معلوم ہوئی ہے، تو آپ اس ویڈیو کو خوب شیئر کیجئے اور اس ویڈیو کو لائک کر دیجئے، اور اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیے ہیں تو آپ جانتے ہی ہیں کہ سبسکرائب کیسے کیا جاتا ہے، ہاں تو کر دیجئے گا، ٹھیک ہے۔ اور سید صاحب کے لیے ایک کمنٹ بھی بنتا ہے، تو سید صاحب کو آپ کیا کہنا چاہیں گے، سید صاحب کا بیان آپ کو کیسا لگتا ہے، آپ سید صاحب کے کتنے بڑے فین ہیں، آپ کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ میں تو بہت بڑا فین ہوں سید صاحب کا، میں سب سے زیادہ اگر بیان سنتا ہوں تو مفتی سلمان اظہری کا اور سید امین القادری صاحب کا، بس انہی دونوں لوگوں کا بیان میں زیادہ سنتا ہوں۔ ویسے تھوڑا بہت سب لوگوں کا سن لیتا ہوں، اور میں کوئی بڑا آدمی نہیں ہوں کہ میں اگر سنوں گا تو بہت بڑی بات ہوگی، ایسا کچھ نہیں ہے۔ بس میں اپنے دل کی بات کہہ رہا ہوں کہ میں جو بیان سنتا ہوں تو سب سے زیادہ سید امین القادری صاحب کا، مفتی سلمان اظہری کا۔ اور آپ کن کا زیادہ سنتے ہیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور سید صاحب کے لیے دعا فرماتے رہیں آپ سب کہ سید صاحب کو اللہ تبارک و تعالی لمبی عمر دے تاکہ ہم سب ان کو دیکھتے رہیں اور ان کے بیانات کو سنتے رہیں۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ کو ویڈیو پسند آ گیا ہوگا تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو شیئر کر دیجئے، اور پھر کیا، ملتے ہیں پھر دوسرے ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔